बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। तमाम मेरे शागिर्दों को गुज़श्ता ईद मुबारक। और ईद के बाद आज हम आगे पहला लेक्चर हम आपको शुरू कर रहे हैं और आप इसी ज़ौक़ और शौक़ के साथ पढ़ते रहें। एक साहब ने कमेंट किया कि हमें नजरात पढ़ाएं। बिल्कुल पढ़ाऊंगा, मुझे पता है, लेकिन जो हमारा टेम्पो बना हुआ है नजरात वैसे मैं बताता रहता हूँ, आज भी बताऊंगा। तो आप ना अपने इस नजरात को अलग जगह पे भी नोट करना शुरू करें, क्योंकि मैं आपको फर्जी जायचा नहीं पढ़ाता, मैं आपको हमेशा करंट जायचा पढ़ाता हूँ। अगर आज आप जायचा देखेंगे, आज 3 अप्रैल है 2025 है, तो ये जायचा आपका बनेगा। अब इस जायचे में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान का जो मैंने कैलकुलेशन की है वो ये की है कि पाकिस्तान का बुर्ज हमल है, 17 इसका मरीज है। ये एक मेरा अपना कायदा कुलिया है रिसर्च का, उस पर मैंने किया। बहरहाल लोग कहते हैं इसका वक्त जो है, जब पाकिस्तान उस दिन रात 12 बजे शुरू हुआ तो उसका बनाएं, लेकिन मेरे बहुत सारे इख्तलाफात हैं जिसकी वजह से मैं अभी बयान करना मुनासिब नहीं समझता कि मेरी अपनी क्या, ठीक है उनकी अपनी है, वो खुद करें, मेरा अंदाजा यही है। तो आज देखिए हम पाकिस्तान में कहां खड़े हैं और हालात क्या हैं। अब मैं माजी बयान करूंगा, फिर मैं हाल बयान करूंगा, फिर इंशाल्लाह हम मुस्तकबिल की सिमत में जाएंगे। देखें दोस्तों, पाकिस्तान के जायचे में जो नेपच्यून था ये बुर्ज हौद में था। ये 30 मार्च को शाम को गालबन 5 साढ़े 5 बजे के करीब ये बुर्ज हमल में एंटर हुआ 0 दर्जे में। जब से पाकिस्तान आजाद हुआ पहली मरतबा ये यहां पहुंचा। अब आप यहाँ की कारस्तानी है इसकी सुनिए कि नेपच्यून जब यहां था तो इस कौम के साथ कितने धोखे और फ्रॉड हुए, कितने फ्रॉड ग्रुप सामने आए, कितने फ्रॉड हुए। आप उस तमाम की हिस्ट्री आप उठाएंगे, वो उस वक्त हुए हैं जब पाकिस्तानी कौम के जायचे के 12वें खाने में नेपच्यून बैठा हुआ था और ज़ुहल यहां था। इलेक्शन चोरी होने से लेके लोगों के फ्रॉड तक यहां पे जो सितारे रहे उनको आप रीड करें। इस तरह दोस्तों जायचे को पढ़ते हैं। अब करंटली मैंने अपनी मुतअद्दिद वीडियो में बताया कि हमारा जो सितारा मरीज है वो असद में रिवर्स हुआ और रुजत पजीर होके वो बुर्ज सुल्तान में आया। 5 दिसंबर से आपको याद है 2024 से रिवर्स हुआ, जिससे मैंने प्रेडिक्शन की कि मौजूदा हुकूमत अपनी इस जगह से 1 इंच आगे नहीं बढ़ेगी। अब रिवर्स गेयर लगेगा और ये मुश्किलात में जाएगी। अब गौर कीजिए, पाकिस्तान के जो सितारा है मरीख वो बुर्ज सुल्तान में आके यहां असद से रिवर्स हुआ और अपने हबूत के खाने में वापस आए। ये कैसे आगे बढ़ सकते थे? आपने मेरी बात फॉलो की कि इस कौम का जो सितारा है वो बुर्ज असद में कुछ तगड़ा हुआ था, क्योंकि यहीं से वो यहां गया था। अब यहां से जब वो रुजत पजीर हुआ और वापस गया तो सूरत हाल लपेटी गई, मुश्किलात नहीं। जब इलेक्शन चोरी हुआ, फार्म 47 ईजाद हुआ, आपने देखा उसको जरा आप गौर कीजिए तो उस वक्त जो मरीज था ये अपने बादशाह के मुकाम पे था। 8 फरवरी 2024 का जायचा बनाए, उसके सितारे लिखें, बुर्ज हमल को तरू लिख के उस दिन के सितारे लिखें। और मैंने जो इंटरव्यू दिया था समर न्यूज के ऊपर, जो मैंने प्रेडिक्शंस की थी इलेक्शंस के बारे में, देखिए 100% पूरी हुई कि नहीं। इसलिए मैं आपको ये समझा रहा हूं कि एस्ट्रोलॉजर को बड़ा एक्टिव होना चाहिए। एक्टिव होके बात समझनी चाहिए कि बात क्या है, उससे मिला जुला के एक चीज बनानी होती है। अक्सर लोगों को जब मैं समझाता हूं, अपने अजीजों कारब को, दोस्तों को समझाता हूं, तो मैं एक मिसाल देता हूं कि अगर आपके और मेरे यहां हर बंदे के पास एक एक सफेद कागज और एक एक पेंसिल दी जाए तो चलो मैं तो उससे जायचा बना लूंगा किसी न किसी का। लेकिन वहां पे अगर कोई स्केच आर्टिस्ट बैठा है, उसने हर बंदे के कागज पे उसकी तस्वीर बना दी, स्केच बना के, हर बंदा उसे कहेगा भाईजान 500 या 1000 रुपये ले लो, ये स्केच मेरा मुझे दे दो। सिर्फ दोस्तों पेंसिल और कागज से उसने स्केच बनाया। एस्ट्रोलॉजर दुनिया का अजीम इंसान होता है जो आपका स्केच बनाता है और आपको बताता है जनाब स्केच आपका ये है, ये बातें हैं, यहां रहना, यहां ना जाना, हरफे आखिर जात अल्लाह की है,
لیکن جو اس نے ڈیٹا کلیکشن سیکھی ہوتی ہے وہ کہتا ہے یار سمندر میں نہیں جائیں، پانی میں چھلانگ نہ لگائیں، کیونکہ اسے نظر آ رہا ہوتا ہے کہ اس کے ذائچے کے چوتھے خانے میں مریخ ہے، اور مریخ جو ہے برج سرطان میں ہے، سرطان ایک آبی برج ہے. اس بندے کا جو اس وقت میں پیدا ہوا، میں مثال دے رہا ہوں، یہ کسی کا اگر ذائچہ پیدائش ہے تو اس کا جو ستارہ ہے وہ یہاں چوتھے خانے میں موجود ہے، اور یہ اگر چھلانگ مارے گا پانی میں تو اسے شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. یہ یاد رکھیں دوستو، یہ اسٹرالوجی ہے، اس کو پڑھنے کا اپنا قاعدہ، اپنا کلیہ ہے. اب اس ذائچے کو جب ہم پڑھ رہے ہیں تو آج کے ذائچے میں آپ غور کیجئے، جو مشتری ہے اس کو تیسری نظر سورج دیکھ رہا ہے، تیسری نظر شمس جو ہے وہ مشتری کو دے رہا ہے. پلوٹو جو ہے ذائچے کے 11ویں خانے میں بیٹھا ہوا ہے، نیپچون کو اپنی طاقتور ترین نظر دے رہا ہے. اب یہ جو نظر یہاں رہنی ہے آنے لے کئی سال رہنی ہے، کیونکہ حد سال ہے 5 درجے کا، یہ یوں ہوگی. اس لیے اب یہ قوم جو ہے اس کا اچھا وقت آئے گا. اچھا وقت کیسے گا، میں دلیل پیش کرتا ہوں. جو ہی مریخ 21 اپریل کو یہاں پہنچے گا، یہاں مریخ کے یہاں پہنچنے کے ساتھ کیا ہوگا، یہ نیپچون کے ساتھ 7 نظر قائم کرے گا، 5ویں نظر، اور نیپچون کو آلریڈی پلوٹو اپنی پوری طاقت دے رہے ہیں. اگر آپ ذائچے پہ غور کریں، برج دلو والوں کو فائدہ ہوا، برج حمل والوں کو فائدہ ہوا، برج اسد والوں کو فائدہ ہوا. یہ ذائچے کو لکھیں، اس کو پڑھیں. اب آپ کا فرض یہ بنتا ہے کہ یہ جو میں نے بتایا برج حمل کا ذائچہ اور دلو کا ذائچہ اور اسد کا ذائچہ 21 اپریل کا بنا کے پڑھیں. اس تاریخ کدھر ہے، کیا بات بتا رہے ہیں، انالیسس کرنے کی کوشش کریں، حالاتوں کو دیکھیں اور دیکھیں باتیں کدھر جا رہی ہیں. اب عمران خان صاحب کے ذائچے میں نے آپ کو دلیل دی تھی کہ انٹرنیشنل لیول پہ ان کا قد کاٹ اب زیادہ ہوگا. وہ سنے میں نے کیسے دی تھی. برج قوس ان کا طلوع ہے، برج قوس طلوع ہے. اب آپ برج قوس کے جو لوگ ہیں ان کو دیکھیں، اور خان صاحب کا جو وہ فاسٹ بالر ہیں، مریخ ان کے آتشی خانے میں پہلے گھر میں جیسے میں نے بتایا یہاں پہ موجود تھا. آپ ذرا ان کی بالنگ سپیڈ دیکھیں اور ان کا حوصلہ اور ان کا استقلال دیکھیں. ہسٹری پڑھیں کہ اتنی بالنگ کسی بالر نے کرائی ہیں اور اسی لینتھ سے کرائی ہیں، اسی طرح کرائی ہیں. یہ آپ کو ڈیٹا کلیکشن میں مدد دے گا کہ جب مریخ آتشی خانے میں پہلے خانے میں رہا اسے کیسی شخصیت بلڈ کی، یہ آپ کو سمجھ آئے گا. اس طرح ہر ذائچے کو یاد رکھنے کی کوشش کریں. بھاگنا نہیں ہے آپ نے اس علم میں، دوڑنا نہیں ہے، چپ چاپ اپنی ڈیٹا کلیکشن کرتے رہیں، ذائچے پڑھتے رہیں اور یاد رکھنے کی کوشش کریں. اگر کسی کو اس کی یادداشت پرابلم کر رہی ہے میرے طالب علموں میں، تو میں ابھی بلیک بورڈ پہ ایک دوائی لکھ رہا ہوں، یہاں بورڈ کے اوپر، سوری بلیک بورڈ ایسے کہہ رہی ہے، آپ نے اس دوائی کو یاد کر لینا. یہ ہومیوپیتھی کی دوائی ہے اور یہ لیں، اس کے 2 قطرے ہر ہفتے بعد لیتے رہیں، آپ کی یادداشت امپروو کر جائے گی. دوائی کا نام ہے اناکارڈیم، اناکارڈیم، ANACARDIUM، اناکارڈیم اورینٹل پورا نام. یہ 2 ہیں، لہذا آپ نے اورینٹل لینی ہے اور 200 میں. اس کے 2 قطرے آپ نے ہر ہفتے بعد لیں، 2 ماہ تک. آپ کے ارد گرد میں کسی بھی بچے کی یادداشت ٹھیک نہیں ہے، کسی بزرگ کو گھر کا راستہ بھول جاتا ہے، بزرگ کو باتیں بھول جاتی ہیں، آپ کو سب کی یاد نہیں ہو رہا. مجرب ترین دوائی ہے، صدقہ جاریہ ہے، خود بھی استعمال کریں، اپنے بچوں کو، اپنے عزیز و اقارب کو بھی دیں، لیکن دے 2 ہفتے، 2 قطرے ہر ہفتے بعد. تیز نہ چلیں، ہفتے بعد دیتے رہیں، دیکھیں انشاءاللہ اس کو سبق یاد ہونا شروع، آپ کو بھی سبق یاد. تو یہ صدقہ جاریہ ہے دوستو. اور مجھے میرے اسٹوڈنٹ نے بہت پیارا کمنٹ کیا، اللہ سے خوش رکھے. اس نے کہا ڈاکٹر صاحب آپ ہماری تربیت بھی کر رہے ہیں. حالانکہ میں تو جو جیسا ہوں میں ویسے ہی بیان کرنے کی کوشش کرتا ہوں، مگر ان کا احترام، ان کی محبت کا میں بے حد مشکور ہوں. مجھے خوشی ہوتی ہے جب میرے طالب علم مجھے سمجھتے ہیں، تو دیے سے دیے جلتے ہیں. اگر آج میں آپ کو دوائی بتا رہا ہوں، کل آپ بھی کسی کو کوئی بات کہیں گے، لوگوں کا بھلا ہوگا. اور جب آپ مخلوق کا بھلا کریں گے تو اللہ آپ کو، آپ کے پسندیدہ بندوں میں اللہ آپ کو شمار کرے گا، کیونکہ آپ اس کی مخلوق کے لیے آسانیاں کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ اگلے لیکچر میں فردر آگے